बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। ताबीर न्यूज़ के साथ मैं हूँ रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की अहम खबरें। खबर शामिल करेंगे डेरा अलायार से। डेरा अलायार और करीबी इलाकों रुझान जमाली, हफीजाबाद, कैटल फार्म और खानपुर में गुज़श्ता 2 रोज़ से बारिशों का सिलसिला जारी। वक्फे से होने वाली बारिशों से जलथा लेक हो गया। बारिशों के दौरान अकासियाब के नाले भी भर गए। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल, शहीद रहीम बख्श मरी, पुलिस लाइन, पुलिस थाना समेत मुतअद्दिद सरकारी दफातर ज़ेरे आब आ गए। कौमी शोहरा, सोहबतपुर रोड, ओसा मोहम्मद रोड, क्लब रोड और अदालत रोड समेत गलियां और मोहल्ले झील बन गए। शहीद मुराद कॉलोनी, जतोई कॉलोनी, बगन बाबा कॉलोनी, बहादुर शाह कॉलोनी समेत दीगर इलाकों में बरसाती पानी घरों में दाखिल होने से इलाका मकीनों को शदीद मुश्किलात का सामना। ताहम म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के डेरा अलायार की मेयर मीर असफंद यार खान जमाली और चीफ ऑफिसर नजर जान सैरी के अहकामात पर अमले की जानिब से बरसाती पानी के निकास और आमदरफ्त की बहाली के लिए सरतोड़ कोशिशें जारी हैं। ताहम मुसलसल बारिशों से सेंट्री स्टाफ को भी शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। इधर DHQ अस्पताल के सहन और मरकजी गेट पर 2 फीट तक बरसाती पानी जमा होने से इलाज मुआवजे के लिए आने वाले मरीजों, तिब्बी अमले और पैरामेडिक्स को भी शदीद मुश्किलात का सामना है। कमिश्नर नसीराबाद बशीर अहमद बंगलजई की हिदायत पर नसीराबाद डिवीजन भर में मानसून बारिशों और सैलाबी सूरत हाल के पेश नज़र तमाम इस्लाम में फ्लड कंट्रोल रूम कायम कर दिए गए। डेरा अलायार में भी डिप्टी कमिश्नर दफ्तर में फ्लड कंट्रोल रूम कायम कर दिया गया। डिप्टी कमिश्नर जाफराबाद नजीबुल्लाह तरीन ने सूरत हाल के पेश नज़र तमाम सरकारी अफसरान और अमले की छुट्टियाँ मनसूख कर दी। डिप्टी कमिश्नर की हिदायत पर तहसीलदार झटपट अली गोहर मक्सी और नायब तहसीलदार मोहम्मद ज़रीफ गोला पर मुश्तमिल टीम भी तश्कील दी गई। रेवेन्यू अफसरान बारिश के दौरान शहर के करीबी नहरों की सूरत हाल का जायजा लेने के साथ जहाँ भी किसी नहर को शगाफ लगने का खदशा है वहाँ फौरी तौर पर इमदादी कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। हिज़्बुल्लाह बुगटी नहर में तग़यानी और शगाफ लगने के खदशे के बायस रेवेन्यू अफसरान ने ट्रैक्टर के जरिए नहर के करीब 10 फीट चौड़ा शगाफ लगाकर नहरी पानी का रुख मुल्हक़ा आबादी और फसल से मोड़ दिया, जबकि हैरदीन ड्रेन समेत झैली नहरों की पुश्तों को मजबूत बनाने के लिए भी इक़दामात जारी हैं। सोहबतपुर से ताबीर न्यूज़ के नुमाइंदा नजीबुल्लाह की रिपोर्ट के मुताबिक सोहबतपुर के करीब मांजोठी नहर में 2 मकामात पर शगाफ पड़ गए। मुतअद्दिद देहात और फसलें ज़ेरे आब आ गईं। नवाही गांव अलियाबाद गोला के मुकाम पर मांझोटी नहर में पानी का दबाव बढ़ जाने से 2 मुख्तलिफ मकामात पर 20 और 30 फीट के शगाफ पड़ गए और लगने वाले शगाफ फौरी तौर पर बंद नहीं किए जा सके, जिसके बायस से शगाफ बढ़कर 50 फीट तक हो गए। शगाफ से मुतअद्दिद देहात और फसलें ज़ेरे आब आ गईं। इत्तला के बावजूद आपाशी का अमला नहीं पहुंचा। मुकामी अफराद अपनी मददात के तहत शगाफ बंद करने में मसरूफ़ हैं। झलमक्सी में मानसून बारिशों और दरियाए मूला से आने वाली सैलाबी रेलों ने तबाही मचा दी। वादी सारनगानी में 2 देहात ज़ेरे आब आ गए। यूसी खारी और हथियारी सैलाबी रेलों में डूब गए। गुज़श्ता 3 रोज़ से जारी बारिशों के बायस नदी नालों में तग़यानी आ गई। सैलाबी रेलों ने दर्जनों देहात को लपेट में ले लिया। यूसी खारी में घरेलू सामान और माल मवेशी भी सैलाब की नज़र हो गए। मुतासरा अफराद अपनी मददात के तहत घरों से निकल कर महफूज मकामात की जानिब मुंतकिल हो गए। मुतासरीन को खुराक और बिस्तरों की शदीद कमी का सामना है। भाग से खबर शामिल करेंगे। अब्दुल अजीज बंगलजई की रिपोर्ट के मुताबिक जिला बोलान कच्ची के तहसील भाग में हालिया बारिशों ने हर तरफ तबाही मचा दी। बरसात का पानी गली कोचों में सैलाब का मंजर पेश कर रहा है। आवाम का गली और मोहल्लों से गुजरना भी दुश्वार हो गया। आवाम घरों में महसूर होकर रह गई है। बारिश का पानी जमा होने से भाग शहर के मुख्तलिफ वार्ड, गली मोहल्ले जिनमें हस्पताल रोड, सोफन शाह मोहल्ला, हैदर शाह वार्ड, बस अड्डा, वैगन अड्डा समेत हर तरफ पानी ही पानी। बरसाती पानी जमा होने से आवाम की ज़िंदगी अजीरन बन गई। ज़िम्मेदारान ख्वाब खरगोशों में मुब्तला हैं। आवाम का कोई परेशान हाल नहीं। सफाई सुथराई की मद में आने वाले पैसों का कुछ पता नहीं कि वो कहाँ पर खर्च हो रहे हैं। आवाम ने आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। सोहबतपुर से ताबीर न्यूज़ के नुमाइंदा नजीबुल्लाह की रिपोर्ट के मुताबिक सोहबतपुर में बारिशों और सैलाबी सूरत हाल के बाद मलेरिया वबा ने कई जिंदगियां निगल ली। महकमा सेहत और फलाही अदारों की जानिब से मलेरिया से बचाव और इलाज मुआवजे के लिए कोई इक़दामात नहीं किए गए, लेकिन इसके बावजूद मलेरिया है कि बढ़ता ही जा रहा है। हर दूसरा शख्स मलेरिया का शिकार, जबकि दिमागी मलेरिया भी आम हो चुका है। इस तमाम तर खतरनाक सूरत हाल के बावजूद सरकारी हस्पतालों में मलेरिया के अद्वियात मौजूद नहीं। हस्पतालों में टेस्ट तो किए जा रहे हैं मगर इलाज में हस्पताल इस्तेमाल होने वाली ज़रूरी अद्वियात बहुत ही कम मिकदार में मौजूद हैं। लोग मजबूर होकर निजी क्लिनिक से महंगे दामों इलाज मुआवजा करवाने पर मजबूर।
بولان میں گزشتہ روز سے قومی شاہراہ کی بندش کے باعث ٹرین میں رش بڑھ گیا۔ عوام بلوچستان سے اندرون ملک سفر کرنے کے لیے ٹرین کو ترجیح دینے لگے۔ کوئٹہ سے پشاور تک چلنے والی جعفر ایکسپریس میں رش بڑھ گیا۔ ٹکٹس خریدنے والوں کو دوران سفر سیٹ بھی نہیں مل رہی۔ بلوچستان میں مونسون کے دوران جاری بارشوں کے باعث بولان میں سیلابی صورتحال پیدا ہو گئی۔ بولان میں سندھ، پنجاب اور بلوچستان کو ملانے والی قومی شاہراہ N65 گزشتہ روز سے بند ہے۔ گزشتہ 3 روز سے بند ہے۔ قومی شاہراہ کے دونوں اطراف گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئیں۔ قومی شاہراہ کی بندش سے عوام سفری سہولیات کے لیے ٹرین کے سفر کو ترجیح دینے لگے۔ کوئٹہ سے پشاور تک چلنے والی جعفر ایکسپریس میں رش بڑھ گیا۔ سبی، کوئٹہ اور جعفر آباد میں ٹرین کے ٹکٹس بھی کم پڑ گئیں۔ کوئٹہ سے اندرون ملک صرف ایک ٹرین جعفر ایکسپریس چلتی ہے۔ شاہراہوں کی بندش سے تنگ عوام نے حکومت سے شٹل ٹرین چلانے کا مطالبہ کیا۔ اوستا محمد سے تعبیر نیوز کے نمائندے غازی خان تنیو کی رپورٹ کے مطابق اوستا محمد میں گزشتہ روز تیز بارش کے باعث اوستا محمد ڈیرہ الایار روڈ کو روز گھڑ کے مقام پر ایک بڑا گھڑا پڑ گیا، جس کی وجہ سے وقتی طور پر عوام کو آمد رفت میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ ضلع انتظامیہ کی جانب سے فوری طور پر نوٹس لیتے ہوئے ایکسین NB اینڈ عرفان علی راجپوت موقع پر پہنچ گئے۔ محکمے کے افسران کو احکامات دیتے ہوئے کہا کہ فوری طور پر روڈ کو بحال کیا جائے، جس کے بعد روڈ میں لگنے والے گھڑے کو SDO اعجاز علی تنیو، SDO ذوالفقار عمرانی کی نگرانی میں محکمہ B&R نے ہیوی مشینری کے ذریعے پر کر کے عوام کی آمد رفت کے لیے مکمل طور پر بحال کر دیا، جس پر عوامی حلقوں نے محکمہ B&R کا بروقت روڈ کو بحالی کرنے پر شکریہ ادا کیا۔ مونسون بارشیں، پنجاب کے دریاؤں میں پانی کی سطح میں اضافہ، کئی شہروں میں فلڈ الرٹ جاری۔ مونسون کی بارشوں کی وجہ سے ایک بار پھر دریائے ستلج کی سطح بلند ہونے لگی ہے اور ہیڈ سلمان کی کے مقام پر پانی کی آمد 71,604 اور اخراج 62,639 کیوسک ریکارڈ کیا گیا، جس کے باعث ہیڈ سلمان کی اور ضلع بہاول نگر کی حدود میں نچلے درجے کے سیلاب کا خدشہ پیدا ہو گیا۔ ریسکیو ذرائع کے مطابق بہاول نگر میں سیلابی پانی سے دریائی پٹی سے ملحقہ درجنوں بستیاں متاثر ہوئیں، جبکہ پانی سے پاک پتن میں دریائی پٹی سے ملحقہ علاقے بھی زیر آب آ گئے۔ زیر آب آنے والے علاقوں میں ریسکیو کا آپریشن جاری۔ اب تک 6,013 لوگوں کو محفوظ مقام پر منتقل کیا جا چکا ہے۔ حفاظتی بند ٹوٹنے سے سینکڑوں ایکڑ پر کاشت فصلیں تباہ ہو گئی۔ ادھر گڈو اور نہروش اور نوشہرہ بیراج پر بھی نچلے درجے کا سیلاب، جہاں تونسا کے مقام پر پانی کی آمد اور اخراج 3,95,152 کیوسک ریکارڈ کیا گیا۔ ہیڈ بلوکی میں پانی کی آمد 66,325 اور اخراج 41,425 کیوسک ریکارڈ کیا گیا۔ اسلام آباد میں 14 سالہ ملازمہ پر سول جج کی اہلیہ کے مبینہ تشدد کے واقعے کا مقدمہ درج۔ ذرائع کے مطابق مقدمہ اسلام آباد کے تھانہ حمق میں کمسن ملازمہ کے والد کی مدعیت میں درج کیا گیا۔ مقدمے میں کہا گیا کہ 14 سالہ رضوانہ 10,000 ماہانہ تنخواہ پر 6 ماہ سے سول جج عاصم حفیظ کے گھر ملازمہ تھی۔ بچی سے ملاقات کے لیے آنے پر معلوم ہوا کہ وہ حبس بے جا میں بدترین تشدد کا شکار ہے۔ درج مقدمے کے مطابق سول جج کی اہلیہ کے تشدد سے بچی کا دانت، ناک، بازو اور پسلیاں ٹوٹی ہوئی ہیں۔ سومیا نے بچی کو ڈنڈوں اور چمچوں کے ساتھ تشدد کیا، سلاخوں سے کمر پر گہرے زخم کیے، جبکہ سول جج کی اہلیہ مبینہ طور پر بچی کا گلا دباتی رہی، جس کے واضح نشان موجود ہیں۔ اس سے قبل متاثرہ بچی کے والدین کا کہنا تھا کہ 14 سالہ بیٹی کو مختار نامی شخص کے ذریعے 6 ماہ قبل سول جج عاصم حفیظ کے گھر ملازمت کے لیے بھیجا تھا۔ بیٹی کو سول جج اسلام آباد کی اہلیہ نے تشدد کا نشانہ بنایا۔ بیٹی کے سارے جسم پر تشدد سے زخموں کے نشانات واضح موجود ہیں۔ والدین کا کہنا تھا کہ جج کی اہلیہ نے زیور چوری کا الزام لگا کر بیٹ سے بچی پر تشدد کیا۔ بچی کی حالت خراب ہونے پر جج کی اہلیہ اسے والدہ کے سپرد کر کے چلی گئی۔ بچی کو تشویشناک حالت میں سرگودا سے لاہور منتقل کر دیا گیا۔ توہین الیکشن کمیشن کیس، چیئرمین PTI پیش 2 اگست کو فرد جرم عائد ہوگی۔ چیئرمین PTI فواد چودھری اور اسد عمر کے خلاف توہین الیکشن کمشنر اور الیکشن کمیشن کیس میں ممبر الیکشن کمشنر نثار درانی کی سربراہی میں 4 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ دوران سماعت رکن الیکشن کمیشن اکرام اللہ خان نے پولیس حکام سے استفسار کیا کہ چیئرمین PTI کے وارنٹ گرفتاری وکیل کو کیوں دیے؟ کیا آپ کو وارنٹ گرفتاری کی تعمیل کا طریقہ معلوم نہیں؟ چیئرمین PTI کے علاوہ کسی اور کو وارنٹ کیوں دیے؟ سماعت کے دوران فواد چودھری اور چیئرمین PTI کے وکیل شعیب شاہین الیکشن کمیشن میں پیش ہو گئے۔ شعیب شاہین نے الیکشن کمیشن کو بتایا کہ چیئرمین PTI کے 5 کیسز ہائی کورٹ میں ہیں، جیسے ہی وہ فری ہوتے ہیں پیش ہو جائیں گے۔ فواد چودھری نے موقف اختیار کیا کہ ان کا وہی موقف ہے جو دوسرے کیس میں تھا۔ رکن الیکشن کمیشن نے فواد چودھری سے کہا کہ آپ اپنا جواب جمع کرا دیں کہ اس کی سماعت 2 اگست کو رکھتے ہیں۔
मुद्दई मुकदमा बयान से मुनहरिफ राना सनाउल्लाह दहशत गर्दी के मुकदमे से बरी हो गए। राना सनाउल्लाह इंसादे दहशत गर्दी अदालत गुजरांवाला में पेश हुए। अदालत ने बजरिया नोटिस राना सनाउल्लाह को आज तलब किया था। दौरान समाअत मुद्दई मुकदमा अपना बयान तब्दील कर लिया, जिस पर अदालत ने राना सनाउल्लाह को मुकदमे से बरी कर दिया। वाज़ेह रहे कि राना सनाउल्लाह के खिलाफ 25 अगस्त 2022 को शाकाज असलम नामी शहरी की मदयत में इंसादे दहशत गर्दी की दफात के तहत मुकदमा दर्ज किया गया था, जिसमें उन पर चीफ सेक्रेटरी और उनके अहल खाना को जान से मारने की धमकियां देने का इल्ज़ाम आयद था। अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में राना सनाउल्लाह का कहना था कि मुझ समेत हमारे तमाम कायदीन अदालतों में पेश हुए। यहाँ आने से कबल किसी को इत्तला नहीं की। हमने अदालतों के दरवाजे तोड़े, ना जजेस को काम से रोका। हम एक आम आदमी की हैसियत से पेश हुए और कानून का सामना किया। राना सनाउल्लाह का कहना था कि हमने सरों पर बाल्टियाँ नहीं रखी, ना इस तरह के ड्रामे किए। 9 मई के वाक़यात में मुलव्विस तमाम अफराद को अंजाम तक पहुँचाया जाएगा। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए ताबीर न्यूज़।